बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की यह मंजर रुकैया खुसूसी तौर पर उन हजरात के लिए है जिन पर बहुत सख्त किस्म का जादू है, नजर बद के सरात हैं, जिन्नात की शिकायत है, कारोबार की बंदिश है, माली मुश्किलात हैं और इसी तरह बीमारियां हैं जो किसी तरह से भी ठीक नहीं हो रही। बहुत से इलाज करवा कर थक चुके हैं। इस मंजिल दुआ को रोज़ाना पढ़ने और सुनने का मामूल बना लें। इससे इंशाअल्लाह ताला उनका हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा और बीमारियों से शिफा नसीब होगी, कारोबार की बंदिश ख़त्म हो जाएगी और ऐसी जगह से अल्लाह ताला रिज़्क़ अनायत फरमाएंगे जहां से आपका गुमान भी न होगा। इस मंजिल के बाद इंशाअल्लाह ताला एक मुख्तसर सी खुसूसी दुआ भी होगी। आप हजरात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हों। अल्लाह पाक हमारी मंजिल दुआ को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। ला इक्राहा फिद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय्य फमन यकफुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्क़ा लन्फ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन्नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअु व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर।
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا
أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह करीम, आज की इस मंजर रुकैया के अंदर जितने भी अहबाब शरीक हुए हैं, या अल्लाह करीम सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जो लोग जादू टोने की वजह से परेशान हैं, जिन्नात नज़र बद की वजह से परेशान हाल हैं, या अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह करीम सबको शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जो लोग घरों के अंदर अस्पतालों में रूहानी और जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग रोज़गार की वजह से परेशान हैं, माली मुश्किलात का शिकार हैं, रिज़्क़ की तंगदस्ती है, कारोबार में बंदिश है, या अल्लाह करीम सबकी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह सबको रिज़्क़ हलाल अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, अपना ख़ास रहम वाला मुआमला फरमा। या अल्लाह करीम, जो मांगा वो भी अता फरमा। या अल्लाह करीम, जो हम नहीं मांग सके और हमारे हक में बेहतर है, या अल्लाह करीम वो भी हमें नसीब फरमा। या अल्लाह करीम, हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, इस मंज़िल दुआ की जितनी भी फ्यूज़ व बरक़ात हैं,
یا اللہ کریم وہ تمام کی تمام ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ کریم ہماری ہر قسم کے نقصان سے، ہر قسم کے جادو ٹونے سے، نظر بد سے حفاظت فرما۔ یا اللہ کریم ہماری منزل دعا کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔